सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर फ़िज़ा अकबर खान और मैं हूं पाकिस्तान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल का नंबर 1 प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। मुल्क में कोरोना से ज़्यादा जो मसला इस वक्त ज़ेर बहस है वो 18वीं तरमीम में तरमीम का है। 18वीं तरमीम में छेड़छाड़ की बात आते ही कुछ हलकों से आवाज़ें उठने लगी कि मुल्क की सालमियत को ख़तरा है। जैसे आपको पता है जमहूरियत को अक्सर ख़तरा होता है, तो सालमियत को भी ख़तरा हो सकता है। ऐसा किया गया तो नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान होगा। और दूसरी जानिब इमरान खान ने जिस तब्दीली का वादा किया था वो एक बार फिर अवाम ने देखी है, लेकिन काबीना में क्या यही वो तब्दीली थी जो अगले 5 साल कौम इसी तरह देखती चली जाएगी? और ये खुद हुकूमत के लिए कितनी मुफीद या फिर नुकसानदेह? इस पर बात करने के लिए मैंने प्रोग्राम में दावत दी मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को। मेरे साथ मौजूद हैं माहिर कानून अज़हर सदीक साहब। अज़हर साहब वार्म वेलकम। तहरीक इंसाफ से फिरदौस शमीम नकवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आपका भी बहुत शुक्रिया नकवी साहब ज्वाइन करने के लिए। और सीनियर सहाफ़ी किसी तारुफ के मोहताज नहीं आरिफ निज़ामी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। निज़ामी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए, वार्म वेलकम। अज़हर सदीक साहब आपसे मैं शुरू करूँगी। आप माहिर कानून है, गहरी नज़र रखते हैं चीज़ों पर, और अगर मुझे जितना याद है कि आपने ये मामला बड़ा डिस्कस किया, पहले बड़ा हाईलाइट किया आपने इस इशू को, तो सबसे पहले ये बताइएगा अज़हर साहब कि 18वीं तरमीम की ये जो सादा सी तारीफ है वो क्या है, और इस तरमीम में इसमें तरमीम करने से मुल्क को सालमियत को ख़तरा कैसे हो सकता है? बेचारे जो नाज़रीन है ना उनको ज़रा आसान अल्फाज में समझाइए कि हर किसी को समझ आ जाए कि ये है क्या। बहुत शुक्रिया फिजा। बेचारे मैंने सॉरी इसलिए बोला कि बेचारे ही है ना, ऐसे घुमाया होता है अवाम बेचारी ही है अवाम नजर को में। सूबा इधर चपेट मारता है, वफाक उधर से कुछ कहता है और वो तो बेचारा परेशानी में रह जाता है। अवाम की हालत पर तरस आता है। हकीकत है ये मामला असल में मैंने ही उठाया था सबसे पहले जब ये मामला वफाक और सूबे का चला था। मैं वैसे 18वीं तरमीम के कई मामला में बहुत सख्त खिलाफ हूँ। भुट्टो साहब की आइन की ये शक्ल नहीं थी, ये शक्ल बिगाड़ के रख दी है। एक कानूनी बात बता रहा हूँ कि कानून साजी और तकसीम के वाले से दो लिस्टें होती थी। एक फेडरल लेजिस्लेटिव लिस्ट 1, उसके 2 पार्ट थे। सेकंड पार्ट में मुश्तरका मुफादात काउंसिल जो अब सत्यानाश कर दिया, हर काम के हवाले से हमने कुछ चीज़ें उधर डाल दी हैं, और दूसरी कंकरेंट लिस्ट थी। और ये तयशुदा था कि कौन कौन सी चीज़ें आपने जानी है। इसका मैं वाज़ेह सबूत आपके सामने रख रहा हूँ। आपको याद होगा कि ड्रग्स वगैरह की रजिस्ट्रेशन का मसला आया, हालांकि वो तो रिवॉल्व हो चुका था। वो जब आया तो ड्रग्स का मामला क्या सूबे रजिस्टर करेंगे? वो क्या हुआ, सूबों ने करारदाद पास की, वो ठीक है आईनी तौर पर आर्टिकल 144 में इजाजत थी, तो ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान बना। अब यहां आपने देखा जो जहां सबसे बड़ी बात है, अभी आप एजुकेशन के मामले में देखें, एजुकेशन सूबों में डिवॉल्व होने से 3 मैं सब्जेक्ट बताने लगा हूं, एजुकेशन, हेल्थ एंड एनवायरमेंट। यानी वो तीनों ये जो इशू हैं ये वफाक से इसलिए हैं कि कई कॉन्ट्रैक्ट एंटर करने हैं। जैसे WHO ने अपनी पॉलिसी देनी है, वो सूबों ने थोड़ा इतलाक करना है, वो तो वजारत खारजा जो है वफाक के पास है। इसी तरह वजारत खजाना के हवाले से वफाकी सतह पर ऊपर जब मामले आप देखें, और हम या थोड़ा सा यहाँ जाते चले ना, अभी आपने पिछले ट्रम्प का मामला देखा न्यूयॉर्क के गवर्नर के साथ, उन्होंने आपस में बड़ी लड़ाई रही, लेकिन उसने कहा मैं लॉकडाउन का फैसला मैं करूंगा, वो मैंने करना है। उसकी एक वजह है, मैं कानूनी तौर पर कहता हूँ, इसको हम समझ नहीं पा रहे। इसको कहते हैं हेल्थ सिक्योरिटी, फूड सिक्योरिटी, एनवायरमेंट सिक्योरिटी। यानी आपने मुझे इससे कोई झगड़ा नहीं है, अस्पताल जो मर्जी चलाते रहें, लेकिन पिछले जब ये 18वीं तरमीम जब आपको पता 2010 में आई, तो कुछ अस्पतालों का मामला जिसमें NICVD फिरदौस नकवी साहब बताएंगे आपको, JPMC और नेशनल म्यूजियम, ये वफाक से सूबों के पास चले गए और एक कमेटी ने दे दी है। वो मामला चैलेंज हुआ सिंध हाई कोर्ट में, सिंध हाई कोर्ट ने कहा नहीं ये वफाक के पास जाने हैं। सुप्रीम कोर्ट में गया, सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को बड़ा वाज़ेह तौर पर तय कर दिया कि ये वफाक के पास नहीं। लाहौर के अंदर शेख ज़ायद अस्पताल है। समझना जो वाला इशू है ना, जो यहाँ प्रॉब्लम आ रही है, 4 कवानीन में आपके सामने रखने लगा हूँ। अभी 4 कवानीन जो है ना पूरी दुनिया ने, यानी जितनी स्टेट आज़ाद है ना सब आज़ाद हैं। सबसे पहला कानून का नाम है फैमिलीज फर्स्ट कोरोना वायरस रिस्पॉन्स एक्ट 2020 USA ने। एमरजेंसी रिस्पॉन्स प्लान्स फॉर नोवल कोरोना वायरस कोविड ऑस्ट्रेलिया ने बनाया। दी हेल्थ प्रोटेक्शन
कोरोना वायरस रेगुलेशन 2020 यूके ने बनाए, ये कोरोना वायरस बिल 2020 यूके ने बनाए। हमारे यहाँ तो पैंडेमिक के एक्ट ही कोई नहीं है। एपिडेमिक एक्ट था 1958 का, सूबों के पास अपने पास था, वो क्या था, वो मलेरिया कंट्रोल कर ले, और डेंगू में भी हम वो पैंडेमिक की सूरत में हमारे पास कानून नहीं था। यहाँ कोशिश की पंजाब ने कोरोना वायरस के हवाले से एक्ट, लेकिन वो मामला हल नहीं हो पाया। आपको ये समझना है कि ये सिक्योरिटी का मसला है, यानी ये सूबों ने बैठ के तय नहीं करना है, और 18वीं तरमीम ने ये बैठ के देखा ही नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि सारी 18वीं नलिफाई कर दें, लेकिन 18वीं तरमीम ने बहुत सत्यानाश किया उसमें। यानी देखिए आप NFC अवार्ड की बातें अब हो रही हैं, क्या वजह क्या, अपना पैसा तो आप ले गए हैं ना सारा, नेशनल किटिंग में पैसा आया उसमें से पैसा ले गए हैं, अब पैसे लगाए ना सूबे, आपने सूबे क्यों वफाक की तरफ देख रहे हैं भाई? जब आपने अपना हिस्सा आ गया, ये सूबा हेल्थ आपके पास है, हेल्थ वफाक के पास नहीं है, तो ये हम बैठ के ये सारा, इसमें प्रॉब्लम यहाँ ये आ रही है कि आपको 18वीं तरमीम को मैं सेटिस्फाइड करने की बात नहीं कर रहा। हम एक प्रिंसिपल कहते हैं रीडिंग डाउन का प्रिंसिपल। मैंने सुप्रीम कोर्ट में भी कोरोना वायरस के केस में CMA दाखिल की है, और ये सारे मामले में सुप्रीम कोर्ट के सामने लेके गया हूँ कि ये इशू हमें सेटल करना है वंस फॉर ऑल। हमें समझना पड़ेगा ये सिक्योरिटी का इशू है, यानी देखिए एनवायरनमेंट भी, हेल्थ भी, और खास तौर पर एजुकेशन भी, ये सारे जो है ना ये वफाक के पास आने जी, पॉलिसीज वो करे, स्कूल जो मर्जी रन करता रहे। चलें ठीक है जी, फिर दो शमीम नकवी साहब आपकी तरफ आती हूँ, फिर उसके बाद निज़ामी साहब आपकी तरफ आती हूँ। नकवी साहब, आपने अजहर साहब की भी पूरी गुफ्तगू सुनी। आप लोगों को, बहुत से लोग ये पूछ रहे हैं कि आप लोगों को भी इसी नाजुक सूरत हाल में 18वीं तरमीम का ख्याल आना था, किसी मुनासिब वक्त का इंतज़ार कर लेते, और अगर नहीं किया गया तो फिर वजह समझा दें, या फिर अजहर साहब जो समझा रहे हैं आप अग्री करते हैं उनके तमाम पॉइंट से? जी देखिए, मैं अजहर साहब से इसमें बहुत सारी चीज़ें 18वीं तरमीम की ऐसी हैं जो कि हम बिलखसूस चाहेंगे कि रहें। 17th अमेंडमेंट जो मुशर्रफ साहब ने पेश किया था उसका विड्रॉल, 3rd टाइम प्राइम मिनिस्टर होने के बार के ऊपर अभी भी डिबेट है, लेकिन हम समझते हैं कि कोई बात नहीं होनी चाहिए किसी पे। काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का क्रिएशन, हम उसके हक़ में। जुडिशल कमीशन फॉर अपॉइंटिंग ऑफ अ सुपीरियर कोर्ट जज, मैं समझता हूँ बहुत ज़रूरी है, जो पार्लिमानी कमेटी होनी चाहिए। और चीफ जो है कमिश्नर जो है वो कंसेंसस के साथ अपॉइंट होना चाहिए, हम वो भी चाहते हैं। इस्टेब्लिशमेंट ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट, ये भी 18वीं तरमीम का हिस्सा है, वो भी हम चाहते हैं। पावर टू डिज़ोल्व द पार्लियामेंट जो है वो प्रेसिडेंट से ले ली गई है, इसके ऊपर भी फ़िलहाल तो मेरा तो इत्तेफाक है कि कुछ लोगों का नहीं होगा तो डिबेट हो सकती है। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि ये सारा 18th अमेंडमेंट आया था कि पाकिस्तान का आइन जो 1971 में बना था उसके अंदर कंकरेंट लिस्ट थी, जिसमें बहुत सारे सूबे के इख्तियारात के ऊपर जो है वो मरकज़ बैठा हुआ था। तो हम ये समझते हैं कि सूबों को सूबाई खुद मुख्तारी पे हम यकीन रखें। जी 19 तो वो रखना चाहिए, लेकिन इसके अंदर जिस तरह लिखा गया, और कोई आइन की चीज़ ऐसी नहीं होती जिसको अमेंड नहीं किया जा सके। अब एजुकेशन पॉलिसी, लेबर पॉलिसी हम समझते हैं पूरे मुल्क में एक होनी चाहिए, उसकी इम्प्लीमेंटेशन सूबों के पास होनी चाहिए। इसी तरह 18वीं तरमीम ने जब प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को मजबूत किया तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स ने जो है वो मसला ख़राब कर दिया कि उन्होंने लोकल बॉडीज़ के निज़ाम को वो पावर डिवॉल्व भी नहीं की फर्दर, उन्होंने उसको सेंट्रलाइज कर लिया। लोगों को समझाने के लिए कराची की मिसाल सबसे बेहतरीन मिसाल है। कराची बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी बना दिया। कराची वाटर सीवरेज बोर्ड जो कि मेयर के नीचे होती थी उसको अब सूबाई हुकूमत के नीचे में आ गई। सूबे के अंदर कूड़ा उठाने का निज़ाम जो कि डिस्ट्रिक्ट के पास था वो अब सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट अथॉरिटी के पास आ गया। तो ये जो इख्तियारत है, जो सिंध के कराची के अंदर कराची ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन बनी हुई थी उसको सिंध मास ट्रांजिट अथॉरिटी बना के सूबे के तहत लिया है। उसके लिहाज से हुआ क्या, पानी इस शहर को मैसर नहीं हो रहा, सीवरेज इसमें नहीं है, बसें चल नहीं रही, तो ये वो ख़राबी है। अच्छा, इसके साथ साथ एक और बहुत बड़ी ख़राबी आई है जो कि NFC अवार्ड को भी इसी 18th अमेंडमेंट में प्रोटेक्शन दी गई कि जो कुछ NFC अवार्ड में दे दिया गया सूबों को अब वो आइन का हिस्सा है, और अब इसकी तरमीम करना जो है वो एक आइनी तरमीम कहलाएगा। इस वक्त का NFC अवार्ड ये है कि सूबों का हिस्सा बढ़ाया जा सकता है, घटाया नहीं जा सकता। 57% 57 पॉइंट सम परसेंटेज जो है
وہ اس وقت صوبوں کو ملتا ہے 43%. ٹھیک ہے نقوی صاحب، میں دوبارہ آپ کو موقع دیتی ہوں. عارف نظامی صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں، سینئر جرنلسٹ ہیں، ان کو بھی شامل گفتگو کرتی ہوں، انتظار کریں. وہ نظامی صاحب، حکومت کے فیصلے اور خاص طور پہ وقت کی اگر ہم بات کریں، جو صورتحال ہے جس کا ہم سامنا کریں، وقت کے حساب سے کیا آپ کو ٹھیک دکھائی دیتے ہیں؟ 18ویں ترمیم کا معاملہ ہے یا کابینہ میں رد و بدل کا معاملہ ہے، اور انہوں نے بڑے پوائنٹس ڈسکس کیے، انہوں نے بتایا کہ یہ وجہ ہے، وہ وجہ، وہ وجہ. نقوی صاحب نے، آپ کو لگتا ہے کہ اس میں ایک نیت کی خرابی کی وجہ بھی ایڈ کی جا سکتی ہے؟ بات یہ ہے کہ دیکھیں، کوئی بھی آئین اور جو ہے وہ کوئی صحیفہ آسمانی تو نہیں ہوتا، اس میں ترمیم کا طریقہ کار ہوتا ہے. 8ویں ترمیم میں بھی ترمیم ہو سکتی ہے، لیکن وہ ایک کنسنسس سے ہو سکتی ہے. اس وقت جو ملک میں صورتحال ہے، جب اپوزیشن اور حکومت کے درمیان سخت معاذرائی ہے، پیپلز پارٹی، PMLN دونوں نے اس کی مخالفت کی ہے، اور جو چھوٹے صوبے سے تعلق رکھنے والی سیاسی جماعتیں وہ بھی یقیناً اس کی حمایت نہیں کریں گی، اس میں صوبائی مختاری کو چھیڑنے کی یا NFC کے ایوارڈ کو چھیڑنے، کیونکہ یہ ان کے نزدیک یہ پنڈوراز باکس کھولنے کے مترادف ہوگا. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ میں تو کوئی آئینی ماہر نہیں ہوں، نہ میری دسترس ہے، لیکن یہ ایسی صورتحال ہے کہ اس میں جو خود حکمران جماعت کے جو ہواری ہیں، جن کا تعلق چھوٹے صوبوں سے ہے، مجھے نہیں نظر آتا کہ مثلا BNN جو بھی ہے، بلوچستان نیشنل پارٹی جو ہے وہ جنگل والی یا اس طرح کی جو پارٹیز ہیں، یہ اس معاملے میں حکومت کا ساتھ دیں گے. تو میرا خیال میں یہ نان اسٹارٹر ہے. اصل میں یہ مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت سندھ حکومت کے درمیان اور وفاق کے درمیان ایک قسم کی معاذرائی چل رہی ہے، کیونکہ وزیر اعلیٰ سندھ جو ہے انہوں نے کچھ کورونا وائرس کے حوالے سے فیصلہ کن اقدامات کیے، اور وفاقی حکومت گفتگو کا شکار رہی ہے. مثلا ابھی تک کسی کو نہیں پتا کہ لاک ڈاؤن کیا ہے، اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا ہوتا ہے، اور جو کنفیوژن ہے اس کا جو غصہ ہے وہ 18th امینڈمنٹ پہ نکالنا چاہتے ہیں، جو میرا خیال سے اس مرحلے پہ درست اسٹریٹجی نہیں ہے. اس کی پھر ایک اور بھی پہلو ہے جس کی طرف آپ کی نظر یا اس کو نہیں اجاگر کیا گیا، وہ یہ ہے کہ جو جی نظامی صاحب فوجی کی عادت ہے وہ بھی 18ویں ترمیم کے حق میں نہیں ہے، اور اس معاملے میں اعلیٰ ترین سطح پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ 18ویں ترمیم جو ہے درست نہیں ہے. اس نے صوبوں کو بالکل کلاش وفاق کو کلاش کر دیا ہے، سارے وسائل صوبوں کے پاس چلے گئے ہیں. پھر یہ بھی ایک کرٹیسزم کیا جاتا ہے جو کسی حد تک درست بھی ہے، پنجاب کے سوا باقی صوبوں میں کیپیسٹی نہیں ہے جہاں یہ جو ان کو زیادہ وسائل بنے ان کو خرچ کرنے کی. اس پہ بحث ہو سکتی ہے، لیکن جو بھی تجربہ ہے اس کو صرف مقام کچھ لوگ کچھ دو کے حوالے سے کیا جا سکتا ہے. اس وقت تو میرا خیال ہے یہ بحث جو ہے اس لحاظ سے بھی بے وقت ہے کہ اس وقت تو ملک کی بقا کا ایک مسئلہ ہے. اس پاکستان کے کرائسس کے بعد سب سے بڑے کرائسس کا پاکستان کو سامنا ہے. 18th امینڈمنٹ اس وقت کوئی ایسا کوئی بریڈ اینڈ بٹر کا کوئی ایگزسٹنشیل مسئلہ نہیں ہے جس کو اس مرحلے پر اٹھایا گیا. ٹھیک ہے نظامی صاحب، ٹھیک ہے. کابینہ کے حوالے سے بھی میں بات کروں گی کہ کابینہ میں جب رد و بدل ہوتا ہے تو پھر اس کی پازیٹیو پہلو بھی ہوتا ہے، نیگیٹو بھی ہوتا ہے کہ اگر کوئی پرفارم نہیں کر پا رہا تو ٹھیک ہے جی اس کو ہٹا دیا جائے، لیکن ساتھ ہی ایک سوال ذہنوں میں آتا ہے کہ اگر ہٹا دیا گیا تو پہلے کہ آپ کی سلیکشن بری تھی، یہ میں آپ سے جانوں گی، لیکن پہلے میں اظہر صاحب کی طرف جانا چاہتی ہوں. اظہر صاحب، حکومت کو 18ویں ترمیم کو ختم کرنے کے لیے یا پھر اس میں ترمیم کرنے کے لیے قانونی طور پہ کیا کرنا پڑے گا، یہ بتائیے گا. اچھا، میں تھوڑی سی بات کلیئر کر دوں. نظامی صاحب بات جو کر رہے ہیں نا، میں تھوڑا سا اس سے کافی باتیں جنرلائز کی ہیں، اتفاق نہیں کرتا. یہ تو ریکارڈ کی بات ہے کہ PMLN نے تو اب سودے بازی کی تھی، انہوں نے تیسری دفعہ کی وزارت کے لیے 18ویں، انہوں نے کوئی مائنڈ اپلائی نہیں کیا. اور جہاں تک ججز اپوائنٹمنٹ والا مسئلہ نقوی صاحب کہہ رہے ہیں اس سے بہت پرابلمس پیدا ہوئی ہیں. یا آپ ہم سے پوچھیں، وکلا سے پوچھیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا. جہاں تک مشترکہ مفادات کونسل ہے پارٹ 2 کے اندر وہ چند چیزیں تھی، ریلوے تھا، اپنا گیس کے حوالے سے تھی، اپنا دوسرا وابڈا کے حوالے سے تھی، جو معاملے پورے صوبوں، یعنی وہ 4 آئٹم تھی ساری. اب تو آپ نے کھچڑی بنا دی ہے. اور آپ نے پچھلے دنوں دیکھا کہ PMDC پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کاؤنسل باقاعدہ چیلنج ہوا سپریم کورٹ میں. پہلے بھی جب چیلنج ہوا انہوں نے کہا یہ اس سے مشترکہ مفادات کونسل کا کوئی رول ہے ہی نہیں، نہ دیکھا جائے تو کوئی فائدہ تو کچھ نہیں ہوا ہے. جو سمجھنا ہے کہ جو تباہی ہوئی ہے آپ دیکھیں، وفاق ایک پورا پیسے نکال کے صوبوں کو دے رہتا ہے، وہ تو مائنس میں چلا جاتا ہے، اور وہ تو قرضوں پہ قرضے لیے جا رہے ہیں، اور قرضے لے کر دینے کس نے ہیں؟ وفاق نے دینے ہیں.
صوبے تو اپنا کنٹریبیوشن اگر آپ دیکھیں ذرا سوچنا جو بات ہے نا، جو میں بات کہنا چاہ رہا ہوں میں بڑی ہٹ کے بات کر رہا ہوں. میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ 18ویں ترمیم میں یہ جو آپ نے جو کو بھی کیا ہے یعنی ڈرامہ بازی، یعنی مثال کے طور پر کہا جاتا ہے جی اپنا مراد علی شاہ نے پتہ نہیں کیا آسمان سے تارے توڑ دیے. کیا آسمان سے تارے توڑے ہیں؟ کوئی آسمان سے تارے نہیں توڑے ہیں. یہ تو بیوقوف بنانے کی باتیں ہیں. کیا امریکہ میں قابو ہو گیا؟ یہ کہا جی ادھر سے نہیں آیا ادھر سے نہیں آیا. کبھی الزام لگا دیا تبلیغی جماعت پہ، کبھی الزام لگا دیا زائرین کے اوپر. خدا را ڈونٹ میک فن آف دس نیشن. یعنی پوری دنیا کے اندر یہ کنٹرول نہیں ہو سکا. آپ نے کمال کیا کیا؟ جائز ذرا نکل کے جا کے دیکھیں. میں ہو گیا ہوں اندرونی شہر کے اندر کوئی لاک ڈاؤن نہیں ہے، بیوقوف بنایا جا رہا ہے، بھوکا مارنا ہے، جو کچھ بھی ہے. ایشو جو سمجھنے والی بات ہے یہ اپنا پی سی کے کمرے میں بیٹھ کے پریس کانفرنس کر کے آپس میں بیٹھ کے یہ طے کرنا، یہ نظام اچھا نہیں جا رہا. پوری دنیا کے اندر آواز ایسی جا رہی ہے. موقع جو میں بات کہنا چاہ رہا ہوں میں بڑی سمپل سی بات کر رہا ہوں. ریڈنگ ڈاؤن کا پرنسپل ہے، تمام صوبے آپس میں بیٹھ کر طے کریں کہ یہ سیکیورٹی کے ایشو ہیں، نیشنل ہیلتھ سیکیورٹی، فوڈ ہیلتھ سیکیورٹی اور انوائرمنٹ سیکیورٹی. یہ ہونے ہی وفاق کے پاس چاہیے. پالیسی انہوں نے بنائی ہے، قانون سازی بھی ان کے پاس ہونی چاہیے. جیسے آپ کے میں سمپل سی مثال دیتا ہوں. آپ کو پتہ ہے یہاں پر وہ جو چائنا سے سامان آیا تو اپنا بلاول صاحب کہنے لگے کہ یہ ہمارے پاس آ گیا ہے. مراد علی شاہ لینے پہنچ گیا، ہم آ گیا ہے، ہم یہ بھیک کی طرح دے دیں گے. حالانکہ ان کے پاس تو آیا نہیں تھا. پرابلم کیا تھی؟ کیا یہ آپ کے پاس ایک سینٹرلائز باڈی نہیں تھی جو وفاق کے طور پر. یہ تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی 2010 میں اندر ایک ایکٹ بن گیا این ڈی ایم اے. اب دیکھیں این ڈی ایم اے ایکٹ بھی تو بنا ہوا ہے نا ڈیزاسٹر کے حوالے سے. یہ بھی صوبے جانے نا، ڈیزاسٹر صوبوں میں آنا ہے. یہ وفاق کے پاس کیوں ہے؟ جب وفاق نے بنایا اسی قانون کے اندر صوبوں کا اختیار دیا ہوا ہے. اور دوسری جو بات ہے بڑی زبردست بات، آپ نے وہ جواب نہیں دے سکے. آرٹیکل 148 کے تحت ڈیوالو ہونا تھا. آپ نے کیا کیا؟ پنجاب کے اندر 56 کمپنیاں میں نے چیلنج کی. پنجاب پرائیویٹ لمیٹڈ، جاتی عمرہ پرائیویٹ لمیٹڈ. آپ نے تو اگر دیکھا جائے 18ویں ترمیم کی اصل تھا کہ ڈیوالو ہو کے نیچے آنا تھا. کوئی ایک بتا دے. آپ نے ایل ڈی اے یہاں پر پھیلا کے پورا رکھ دیا. اس کی یعنی انکشوں کی فیس، اپنا ہاؤسنگ سوسائٹی کا سارا، کیٹل فارمنگ، سیوریج، آپ سوچ نہیں سکتے، پارکنگ، سارے کا سارا تو صوبے اٹھا کر لے گئے. اور وہاں پر اگر دیکھا جائے تو آپ نے تو لوکل گورنمنٹ کا تو سیا پانچا کر دیا، ستیہ ناش کر رکھ دیا. 18ویں ترمیم نام سے اٹھا کے جھولی میں پھرتے رہے. آپ نے 18ویں ترمیم سے تو ستیہ ناش کر دیا. جو ایک نظام ریزالو ہونا تھا وہ نیچے نہیں آ سکا آپ کا. ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے جی. اظہر صاحب میں نقوی صاحب کی طرف جاتی ہوں. نقوی صاحب آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ نے ان کا بھی موقف سنا، ساتھ ہی کابینہ میں جو تبدیلیاں ہوئی ہیں ان کی ذرا وجہ بتا دیجئے. کہ اس وقت تک جو وجہ سامنے آئی ہے وہ آئی یہ ہے نظامی صاحب میں آپ کی طرف آتی ہوں. کوئی رپورٹ آئی ہے جس میں مس یوز آف فیسلٹیز. جی نقوی صاحب آپ کنٹینیو کیجئے. جی جی. اور میں سمجھتا ہوں یہ اگر اس بنیاد کے اوپر کسی وزیر کو ہٹایا گیا ہے کہ اس نے اپنے اختیارات سے زیادہ کوئی فیسلٹی استعمال کی ہے تو یہ ایک بہت اچھی روایت قائم کی جا رہی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ باقی وزراء بھی احتیاط کریں گے اور اس روایت کو قائم رہنا چاہیے، اس سے کہ ہر وزیر کے نیچے بے تحاشا ایسے ادارے ہوتے ہیں جن سے گاڑیاں، گھر نقوی صاحب میں سوری آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، ٹھیک ہے، میں آپ کی بات سے اگری کرتی ہوں کہ ٹھیک ہے جی میرٹ کا خیال رکھا جاتا ہے، لیکن لوگ بڑے کھلے عام یہ باتیں کر رہے ہیں اب جو کہ کسی حد تک ٹھیک بھی ہے کہ حکومت کے 5 سال تو ایسے گزر جائیں گے، آج یہ گیا، آج کل وہ گیا، پھر اس کو چینج کیا، اس کو چینج کیا. کیا تبدیلی اس تبدیلی کا نام تھا جس کا نعرہ لگایا گیا تھا؟ ملک کو تبدیل کرنا تھا، سسٹم کو تبدیل کرنا تھا. یہ کابینہ میں کیا رد و بدل چلتا رہے گا؟ دیکھیں اگر آپ کو میں آپ کی بات فضا سمجھ گیا، تبدیلی یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ایک دہشت گرد ملک کہلاتا تھا. آج 2 سال نہیں گزرے، پاکستان جو ہے اب وہ ادھر سے ڈو مور کا نہیں آتا اور اب ہم کہتے ہیں نو مور. تو ہم نے اپنا اسٹینس اتنا چینج کر لیا. ہم نے جو کچھ کیا فورن پالیسی پہ تو آپ کو بے تحاشا نمبر دینے پڑیں گے. ڈیفینس سویلین ریلیشن شپ اس سے بہتر ماضی میں کبھی نہیں رہی، اس پہ نمبر دینے گے، اس کو تبدیلی کہتے ہیں. صحت کا انصاف، 5.5 کروڑ لوگوں کو فائدہ ہو جائے کیا پنجاب میں اور کے پی میں. اس کی مثال جو ہے وہ کوئی نہیں، آپ پوچھیں اس غریب شخص سے جس کے ہاتھ میں اب علاج کروانے کے لیے کسی کے سامنے بھیک نہیں مانگنی پڑے گی. اس وقت احساس پروگرام کے تحت جو 8.5-9 لوگ نکال دیے گئے اس میں شفافیت لائی گئی، ڈیٹا بیس کر کے. اس وقت بھی جو ہے وہ ڈیٹا بیس کے ذریعے یہ احساس کیش پروگرام جو شروع ہوا ہے یہ بھی اپنی جگہ ایک بڑا زبردست کارنامہ ہے. پھر آپ یہ دیکھیے کہ یکساں نظام تعلیم، آپ جو ہمارا مینیفیسٹو اٹھاتی جائیے اور اس کے اندر آپ دیکھیے کہ 2 سال کے اندر جو پیش رفت ہوئی ہے ایک مینیفیسٹو کی طرف وہ بڑھ رہا ہے.
हमने कहना चाह रहे हैं, कंस्ट्रक्शन जैसा कहिए इंडस्ट्री की इस्लाहात मैं सिर्फ एक सबसे बड़ी शिकायत बात जो थी, करूंगा वो यकसा शरह निज़ाम सूद तालीम कैसे की थी, निफाज कर सकते हैं उसको आप? भी एड्रेस कर लिया। 18वीं तरमीम के जरिए सूबे तो तालीम तो सूबों के पास चली गई है, वफाक कैसे कर सकता है? यकसा तालीम कैसे कर सकते हैं आप? जरा आईनी और कानूनी तरफ समझाएं। बिल्कुल नहीं कर सकते आप यकसा तालीम निज़ाम। हो सकता है कुछ सूबे में आप कर सकें, लेकिन वफाक के आपके ऊपर बहुत बड़ा मेरी बात impediment है। निजामी साहब जी। वो वफाक ने सूबों से बात करके इस पे एग्रीमेंट हो चुका है। शफकत महमूद साहब ने पॉलिसी बनाई है, सूबों ने एग्री किया, तभी मैं ये बात कह रहा हूं। बात आप दुरुस्त कह रहे हैं, ये है सूबे का मसला, लेकिन इस पे एग्रीमेंट है कि एक यकसा निज़ाम तालीम। पॉलिसी से कुछ नहीं होगा, आईनी तौर पर नहीं कर सकते आप। ठीक है, आरिफ निजामी साहब आपकी तरफ आना चाहूंगी। अब इमरान खान साहब की तब्दीली जो काबीना में हम देखते हैं कि ज्यादा दिखाई देती, कि इसका नाम तब्दीली था, इसको हम तब्दीली समझ लें कि आज एक है, कल दूसरा है, फिर तीसरा है, और इससे जो बाकी लोग हैं उनको एक मैसेज तो जाता है कि जी मेरिट ज़रूरी है, मेरिट पे जो नहीं पूरा उतरेगा तो उसको साइड लाइन कर दिया जाएगा, लेकिन इसका नेगेटिव इम्पैक्ट भी हो सकता है आरिफ निज़ामी साहब, इसके नुकसानात भी हो सकते हैं, और सियासी तौर पे आपको क्या लगता है कि नुकसान होगा? और एक पॉइंट मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूँगी, एक और मैसेज ही जाता है निज़ामी साहब कि हुकूमत अपने जितने लोगों से काम ले रही है, वज़ीर है, मुशीर है, उनसे कितनी लाइल्म है? ये आपका सवाल मुझे आवाज़ साफ नहीं है, आप जरा मुख्तसर मुझे बता दें कि आप ये पूछना चाह रही हैं जो आज तब्दीली हुई है। निजामी साहब मैं ये जानना चाह रही हूँ कि ये जो काबीना में आए रोज तब्दीली होती है, ये तब्दीली जो काबीना में आए रोज होती है निजामी साहब, इसका नेगेटिव इम्पैक्ट क्या जाता है, इम्प्रेशन क्या जाता है? दूसरा ये इम्प्रेशन भी जाता है कि जी 2 साल हो गए हैं इस हुकूमत को तकरीबन, अभी तक ये टीम नहीं बना सके। अब मसलन जो मोहतरमा फिरदौस आशिक अवान साहिबा वाला मामला है, आज ही ये मुनकशिफ हुआ है कि वो अख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल कर रही थी, और उन्होंने इतनी गाड़ियां रखी हुई थी और इतने नौकर रखे हुए थे और इतने गार्ड रखे हुए थे, ये सबको पता था। इसी तरह से मैं और वजीरों की मिसाल दूंगा कि जिस तरह की प्रोटोकॉल लेते हैं और जिस शान शौकत से चलते हैं, वो भी तो इसी हुकूमत के ज़ेर इंतज़ाम हो रहा है ना। गवर्नर सिंध जो है उनका प्रोटोकॉल किसी बादशाह से कम नहीं है। और तो ये अब जहाँ तक औरतों आशिक अवान का तल्लक है, उनको तो कुछ सरोकार ही नहीं था, वो तो एक सवाए इसके कि वो अपोजिशन के साथ लान तान और मुकालमा बाजी के उनका और कोई मिनिस्ट्री में तो रोल ना होने के बराबर था। इसीलिए मैं बतौर CPNE के सदर के आपको बता रहा हूँ कि उनके होते हुए मीडिया के लिए तो सस्ता तरीन दौर था कि मीडिया का प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक का बोरकस निकल गया। और आप ये अंदाजा करें कि अभी पिछले हफ्ते शफकत महमूद साहब ने 2 मीटिंग ली हैं जूम पे स्टेक होल्डर्स के साथ उनके बकायाजात के हवाले से। हालांकि शफकत महमूद वज़ीर तालीम है, उसी वक्त पता लग गया था कि मोहतरमा, मैंने तो फरवरी में भी खबर दे दी थी कि दिल चला हुआ है। असल में मसला ये हुआ है कि फिरदौस आशिक अवान साहब की तो मुनासिब रिप्लेसमेंट नहीं मिल रही थी इनको। शफकत महमूद से कहा, उन्होंने कहा कि जी मैं इसमें इंटरेस्टेड नहीं हूँ। फिर फराज साहब का नाम कई तो पहले भी आ चुका है, लेकिन वो अच्छी चॉइस है इस लिहाज से कि वो पढ़े लिखे हैं। और मुझे उम्मीद ये है कि जो ये 2 मसले, एक तो अखबारात के माली मसाइल हैं, एक आज़ादी इज़हार के हवाले से बहुत मसाइल हैं कि बिल्कुल वो कदगम सा लग गया हुआ है। देखना ये है कि ये जो नई टीम आई है, ये कोई मीडिया से कोई सेहतमंद डायलॉग करती है, कोई हुकूमत के और मीडिया के तल्लुक़ात बेहतर करती है। ऐसे नहीं कि एक मौलाना साहब दुआ कराते कराते सारे मीडिया को चोर कह दें और कह दें कि सब झूठे हैं और बाद में माफ़ी मांग लें, बल्कि सेहतमंद बुनियादों पर मीडिया के और हुकूमत के दरमियान एक अंडरस्टैंडिंग हो के जो इख्तलाफ है उसको भी बर्दाश्त किया जाए, और जो ऐसा मीडिया जो कि बिलो द बेल्ट या ऐसी बातें करता है जो कि अखलाकी तौर पे या वाक़याती तौर पे दुरुस्त नहीं है, उनका मुआवजा भी किया जाए। ठीक है जी, आरिफ निज़ामी साहब, अज़हर सदीक साहब और फिरदौस शमीम नकवी साहब, आप तीनों का बहुत शुक्रिया। और ब्रेक पे मुझे जाना है, ब्रेक से आने के बाद हम बात करेंगे मौलाना तारिक जमील के हवाले से, और मेरे साथ मेहमान मौजूद होंगे खलील रहमान कमर साहब और हमारे खुसूसी नुमाइंदे सदीक जान। जी नाज़रीन, मौलाना तारिक जमील साहब वो आलिम दीन जिनको मैंने कभी किसी एक फ़िरके की नुमाइंदगी करते हुए नहीं देखा, और आप में से बहुत से लोग इस बात पे अग्री करेंगे मेरी राय से, सेकंड करेंगे मेरी राय को। उन्होंने जब भी बात की
उम्मत मुसलमा को मुखातिब किया। उन्होंने जब भी बात की अमन की बात की। उनके बयानात में ना शिद्दत पसंदी पाई गई और ना किसी मखसूस मकतब फ़िक्र की हिमायत या फिर मुखालिफत। वो एक ऐसे आलिम दीन है मेरे मुताबिक जिनके पास दुनिया के किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखने वाला फ़र्द रहनुमाई हासिल करने चला जाता है। हर तबके की तरह सियासी तबके में भी मौलाना तारिक जमील साहब बहुत मकबूल हैं। नवाज शरीफ साहब हों, मुराद अली शाह साहब हों, इमरान खान साहब हों या दीगर सियासतदान, तारिक जमील साहब से मुलाकातें भी करते रहे, उनको बुलाते भी रहे। लेकिन अफसोस की बात यह है कि सियासी तबके से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने मौलाना तारिक जमील साहब को भी सियासत का निशाना बनाया। जब वो नवाज शरीफ से मुलाकात के लिए जाते तो उन पर तहरीक इंसाफ वाले तनकीद करते, और आज जब वो इमरान खान से मुलाकात करते हैं तो उन पर नून लीग वाले तनकीद करते दिखाई देते हैं। अब यही कहूँगी कि अफसोस की बात है। अफसोस की बात इस तरह है कि दुनिया जिस शख्सियत को कदर की निगाह से देखती है, हमारे मुल्क में वो शख्सियत रहते हैं, पाकिस्तानी हैं, उसकी कदर हम नहीं कर पाते। है ना अफसोस का मुकाम। मौलाना तारिक जमील से इख्तिलाफ़ हो सकता है, किसी को भी किसी की राय से इख्तिलाफ़ हो सकता है, आप करें इख्तिलाफ़, लेकिन हाल ही में जिस तरह उनका मीडिया पर ट्रायल किया गया, इसको इख्तिलाफ़ नहीं कहूँगी मैं, ये मीडिया पर ट्रायल किया गया, उनको बेइज्जत करने की कोशिश की गई। लेकिन क्या कहते हैं, मेरा दीन कहता है, मेरा ईमान कहता है, वा तो इज़्ज़ु मंतशा, इज़्ज़त तो अल्लाह ताला की ज़ात देती है। उनको माफ़ी मांगने पर मजबूर किया गया कुछ लोगों की जानिब से, और उन्होंने मांग कर अपना कद बढ़ा लिया, माफ़ी मांग कर अपना कद बढ़ा लिया। लेकिन जिन्होंने मजबूर किया, जिस तरह ट्रायल किया, वो बहुत शर्मनाक है। मैं खुले अल्फाज में कहती हूँ, डरती नहीं हूँ किसी से। एक जानिब जहाँ मौलाना तारिक जमील की बात पर चंद सहाफ़ी नाराज़ हुए हैं, वहीं उनके बयान को कुछ फेमिनिस्ट ने भी शदीद तनकीद का निशाना बनाया। क्यों हम एक ऐसी शख्सियत को सियासत की नज़र कर रहे हैं? ये मुआशरा आखिर कहाँ जा रहा है, किस समत में जा रहा है, कैसा मुआशरा है? क्यों मौलाना तारिक जमील के बयान पर चंद सहाफ़ी और कुछ लोग आग बगोला हो रहे हैं? इसी पे बात करने की आज कोशिश करूँगी। बहुत से लोग प्रोग्राम्स कर रहे हैं, सवाले से बात कर रहे हैं, लेकिन आपको पता है कि मेरी कोशिश होती है कि प्रोग्राम जो है उसके रिजल्ट्स फ्रूटफुल हो और फ्रूटफुल डिस्कशन हो, कि हम कोई बात कर सकें, हम इस गुत्थी को सुलझा सकें। तो इस लिहाज से हमने एक बहुत ही अच्छे मेहमान को दावत दी आज के प्रोग्राम में, जो हर टॉपिक पर खुलकर बोलते हैं, बड़े दबंग हैं। मारूफ ड्रामा निगार मेरे साथ मौजूद हैं खलीलुर रहमान कमर साहब, और साथ ही मौजूद हैं बड़ा दबंग सहाफ़ी खुसूसी नुमाइंदे जो मेरे प्रोग्राम में हमेशा जिनको देखने सदीक जान, जो किसी से डरे बगैर हमेशा हक सच की बात करते हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। खलील साहब चूँकि बड़े हैं, मैं उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी। सदीक फिर आपकी तरफ आऊँगी। खलील साहब, मौलाना साहब ने बात की, झूठ के हवाले से बात की, फिर बेहयाई के मुतालिक भी उन्होंने बात की, और उस बात पर इतना बतंगड़ बन गया कि कुछ लोगों ने उनको आईना दिखाने की ठानी, कुछ लोग नाराज़ हो गए, कुछ लोगों ने तनकीद की, और सॉरी टू से तनकीद और सवाल में और किसी को जलील करने में, मैं अपने अल्फाज बड़ा सोच समझ के बोल रही हूँ कि एक आलिम दीन की आप पगड़ी उछालने की कोशिश करें तो उसको आप सवाल नहीं कहेंगे। आप कैसे देखते हैं पूरी सिचुएशन को? अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, मेरे लिसनर्स को मेरा सलाम, सदीक जान साहब आपको बहुत सलाम, और डॉक्टर फ़िज़ा आपको भी बहुत सलाम। जिस तरह मुल्क में बहुत सारे दूसरे लोग बहुत दुखी हैं, इसी तरह डॉक्टर फ़िज़ा मैं भी बहुत दुखी हूँ। उलमाए दीन में जो चंद नामवर लोग हैं, उनमें मौलाना तारिक जमील साहब एक हीरो की हैसियत रखते हैं। मैं दुखी इसलिए हूँ कि मौलाना साहब ने कुछ हक़ाइक़ की बात की और फिर उस पर माज़रत कर दी। इतने बड़े हीरो का सर झुक जाना मेरे लिए तकलीफ़ की बात है। मुझे अफसोस इस बात का जहाँ इस बात का अफसोस है, वहाँ मैं कल से इस बात के मुहर्रकात को ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ कि इतना बड़ा और इम्पार्शल आदमी, ऐसा आला आलिम दीन, वो क्यों उसने फ़ैसला कर लिया? उसके पीछे क्या मुहर्रकात थे, क्या मसलहतें थीं? शायद वो ये सोच रहे होंगे कि मुल्क ऑलरेडी एक बहुत बड़ी वबा का शिकार है, मुल्क में ऑलरेडी बहुत सारे मसाइल चल रहे हैं, मुल्क में ऑलरेडी बहुत सारी शोरशें चल रही हैं,
तो मैं ऐसी कोई बात को आगे ना बढ़ने दूं जिससे एक नया शोशा खड़ा हो जाए और फिर आलमी मीडिया को कुछ बात करने का मौका मिले। मैंने इस सारे तनाजुर में पिछले 15-20 दिनों से मैं बड़े बारीक बीनी से देख रहा हूँ कि ये एंकर्स जो हैं ये क्या सचमुच सहाफ़ी हैं, और अगर ये सहाफ़ी हैं सब के सब, तो क्या ये कोई माफिया है? क्या हम ये रगमाल बन चुके हैं? ये सहाफ़त का थानेदारी निज़ाम चल रहा है यहाँ। अगर ये सच बोलते हैं तो आइए ज़रा कड़ियों को मिलाने की कोशिश करते हैं। जिस ज़माने में मेरा कोई काम नहीं रहा बोल के साथ, लेकिन मुझे आज ये कहना पड़ता है, जिस ज़माने में बोल को डुबोने की कोशिश की जा रही थी, तो कौन कौन सा एंकर है जो वहाँ से तनहा लेकर बोल पर भौंक नहीं रहा था? तो क्या उसने बाद में माफ़ी मांगी थी? एक ताज़ा तरीन वाक़या हुआ, उस चैनल के मालिक को गिरफ्तार कर। तो मैंने देखा जैसे पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला तो अब शुरू हुआ है। एक शख्स की गिरफ्तारी इतना बड़ा जुर्म हो गई है कि अब अगर खुदा न खास्ता वो जेल में पड़ा रह गया तो मुल्क तो तबाह बर्बाद हो जाएगा। ऐसे ऐसे सहाफ़ी, ऐसे ऐसे लोग निकल कर भूख हड़ताली कैंप में पहुंच गए कि उनको खुदा की कसम ना अपनी उम्रों का लिहाज था और ना इस बात का खौफ था कि कोरोना जो है वो बड़ी उम्र में वारदात करने के ज़्यादा काबिल होता है, बड़ी उम्र के लोगों पर वारदात करने में जल्दी कामयाब हो जाता है। मैं सवाल पूछता हूँ, एक नारा लगाया गया यहाँ कि उसको रिहा कर दिया जाए। अरे भाई, हम सब दुआ गो हैं, दुश्मन भी अगर वो बेगुनाह है तो अल्लाह उसको बाइज़्ज़त रिहाई दे। लेकिन सवाल ये है कि आप ये डिमांड क्यों नहीं कर रहे कि उसके साथ इंसाफ किया जाए? क्या आपकी जेलों में पड़े हुए सब लोग गुनहगार हैं? क्या वो बेगुनाह नहीं है? क्या उनकी बेगुनाही के लिए कोई सहाफ़ी बाहर निकला है? ये कौन आदमी है जिसके लिए एक पूरी पलटन मुंह पर मास्क चढ़ाकर भूख हड़ताली कैंप में निकल आई है और वो डिमांड क्या कर रहे हैं कि इनको रिहा कर दिया जाए? रिहा क्यों कर दिया जाए भाई? उनके साथ इंसाफ क्यों ना किया जाए? उनको क्या पाकिस्तान से बाहर किसी दूसरे मुल्क की किसी इंडियन पुलिस ने गिरफ्तार किया है? किसी इंडियन नैब ने उनके खिलाफ कोई कार्रवाई की है? तो अगर वो झूठे, वो मक्कार और वो गलत गिरफ्तारियां करते हैं तो बहुत पहले आपको निकल आना चाहिए था बिलों में ऐसे निज़ाम के खिलाफ। फिर मैं आपसे सवाल पूछता हूं जी, मुझे बताइए, जो सच बोलने वाले हैं, जिनको बड़ा घमंड है कि ये सच बोलते हैं और इन्होंने अपना झूठ बोल बोल के इस मुल्क की जड़ों को जिस तरह खोखला किया और हमें जिस तरह जलील किया है मुसलसल, ये गवर्नमेंट बनती है तो अगले 4 महीनों बाद बताना शुरू करते हैं कि गवर्नमेंट गिरने वाली है, ता वक्त तक कि वो गवर्नमेंट 5 साल पूरे नहीं कर लेती। मैं सवाल करता हूँ, ये जो सच बोलने वाले हैं, इनमें से कोई एक ऐसा एंकर आपने सुना जो जियो पर बैठकर बोल के किसी एंकर की तारीफ कर सके, बोल के किसी प्रोग्राम की तारीफ कर सके, ARY के किसी प्रोग्राम की तारीफ कर सके, या सलमान इकबाल की शान में या शुएब शेख की शान में कोई कसीदा पढ़ सके? तो आप तो खुदा के वास्ते, हमें तो शर्म आनी चाहिए कि आप तो वो तनख्वाहदार भौंकने वाले हैं जिनको तनख्वाह के वजाने में किसी पर भी भौंकने के लिए छोड़ दिया जाता है। हाँ, एक मासूमाना उस जज्बात में हो सकता है कि वो सबके बारे में ना कहना चाहते हों। उन्होंने शायद, मैं उनको ये भी नहीं कह सकता वो गलती करते हैं, वो इतने बड़े आलिम दीन हैं, लेकिन शायद कहीं एक चूक हो गई कि उन्होंने सब एंकर्स को बुरा कहा, सब सहाफ़ियों को बुरा कहा। वो भी गलती थी और सबसे माफ़ी मांग लेना भी गलती थी। ये मेरा कहना है। अल्लाह ताला, वो पता नहीं, मैं ज़ाती तौर पर जो समझता हूँ कि ही मस्ट बी प्रिटी श्योर व्हेन ही वाज टॉकिंग, वो किसी मसलहत का शिकार हुए हैं। शायद इस मुल्क के लिए, इस मुल्क के बिगड़े हुए हालात के लिए उन्होंने शायद ये अपना बयान वापस लिया है। अब आते हैं एक तीसरे वाक़े के ऊपर। एक वाक़या हुआ मेरा और मारवी सरमद के दरमियान। आनन फानन एक लेटर इशू हुआ कि खलीलुर रहमान कमर का, जो बड़ी मिन्नतों के साथ किया गया था कॉन्ट्रैक्ट, मेरे दोस्तों
عبداللہ قادوانی اور جی جی اسد قریشی کی وجہ سے اس کو سسپینڈ کر دیا ہے. جی جی اس کی شام میں نے اتنے بونے دماغی طور پر اور جسمانی طور پر بونے اینکرز دیکھے اس چینل پر جو میرے بارے میں بکواس کر رہے تھے. ارے تم تنہا لیتے ہو یہ ایمان بیچنے کی, تم بالکل نہیں جانتے ہو کہ تم کس کے بارے میں کیا بات کر رہے ہو. آپ یہ کہیے, آپ یہ کہہ دیجئے کہ مجھے ہمیں خلیل الرحمان قمر کی آئیڈیالوجی سے اختلاف ہے, ان کی آرگومنٹ سے اختلاف ہے, پر جس قسم کے جملے میرے بارے میں کہے گئے, چلیے میں تو ایک کم ترین آدمی ہوں. خدا کا خوف کیجئے کہ آپ ایسی نام نہاد صحافت کے سامنے ایک عالم دین کو جھکنے پر مجبور کر رہے ہیں. آپ پر اس سے بھی بڑی تباہی نازل ہوگی, یاد رکھیے گا. آئی ایم ڈن فار دس میٹر. ٹھیک فضا. ٹھیک ہے جی خلیل صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا. ٹھیک ہے, میں آپ کی طرف دوبارہ آتی ہوں, میں آپ کو انٹرپٹ نہیں کرنا چاہ رہی تھی. صدیق, اب آپ کی طرف آتی ہوں. خلیل صاحب کی گفتگو بھی آپ نے سنی صدیق, اور آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں جہاں پہ زیادہ تر صحافی ہوتے ہیں, اور وہاں پہ ڈسکشنز بھی ہوتی ہیں, گیٹ ٹو گیدرز بھی ہوتے ہیں, بڑی گیدرنگز بھی ہوتی ہیں. اور میں آج ذرا ناظرین کو بتاؤں کہ میں بالکل سوشل نہیں ہوں, میں آفس سے گھر اور گھر سے آفس, اور زیادہ تر ہمارے یہاں رواج ہے کہ مرد حضرات زیادہ مطلب گیدرنگز میں جاتے ہیں, گیٹ ٹو گیدرز کرتے ہیں. تو میں اکثر صدیق سے پوچھتی رہتی ہوں, صدیق کیا چل رہا ہے اس خبر پر, تمام لوگوں کا کیا کہنا ہے, تمام کا کیا کہنا ہے. اب اس ایشو پر مجھے پتہ ہے کہ زبان زد عام ہے صدیق, آپ کا اٹھنا بیٹھنا ہر طرح کے صحافیوں کے ساتھ ہے. اس ایشو پر تمام صحافیوں کی زیادہ تر رائے کیا ہے, اور جس طرح کا بیہیویئر سو کالڈ سینئر سوڈو انٹلیکچوئل میں کہوں گی ان کی جانب سے کیا گیا, اس پر آپ بطور صحافی کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ 8-10 لوگ جو ہیں نا, جو جن کا ایجنڈا ہوتا ہے, جن سے ویسے ہی جن کی منافقت ایک کے بعد ایک کر کے بے نقاب ہو چکی ہے اور لوگ ان کے چہرے اچھی طرح جانتے ہیں, بدقسمتی سے انہی کو پورا میڈیا قرار دے دیا جاتا ہے. ورنہ یہ 8-10 لوگوں کے علاوہ رپورٹرز ہیں یا چینلز میں کام کرنے والے باقی لوگ ہیں, وہ تو سنسیئرٹی کے ساتھ اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں. جہاں تک ان 8-10 لوگوں کی بات ہے جنہوں نے لمبی لمبی زبانیں نکال کے اور ان کے اوپر چڑھ دوڑے طارق جمیل صاحب کے اوپر, تو وہ آصف محمود صاحب ہیں, انہوں نے بڑا اچھا لکھا ہوا تھا کہ یہ جو گز بھر زبانیں ہیں نا تمہاری, جو لوگ بکواس کر رہے ہیں طارق جمیل صاحب پہ, اس گز بھر زبان کے 2 انچ نیچے تمہارا گریبان ہے. اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھ لو کہ میڈیا یعنی تم لوگ سچ بولتے ہو یا جھوٹ بولتے ہو. پھر مجھے حیرت اس بات بھی ہوتی ہے ڈاکٹر صاحبہ کہ میں نے دیکھا کہ 3-4 چینلز نے طارق جمیل صاحب کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کس کو بٹھایا ہوا تھا, مولانا طاہر اشرفی کو. اب اگر طاہر اشرفی صاحب یہ درست کہہ رہے ہیں کہ میڈیا سچ بولتا ہے, تو پھر یہ وہی میڈیا ہے جس نے طاہر اشرفی صاحب کے بارے میں کہا کہ وہ شراب کے نشے میں دودھ پکڑے گئے, الٹیاں کر رہے تھے اور ان کے کپڑے خراب ہو چکے تھے. میڈیا اسی طاہر اشرفی کے بارے میں کہہ چکا ہے کہ وہ منی لانڈرنگ کرتے تھے, وہ دہشت گردوں کے ساتھی ہیں. اگر میڈیا سچا ہے تو پھر طاہر اشرفی صاحب کے اوپر وہ جو میڈیا نے خبر دی تھی کہ وہ شرابی ہیں, شراب کے نشے کے دھت میں پکڑے گئے, الٹیاں کر رہے تھے, وہ بات ٹھیک ہے. اور اگر میڈیا جھوٹا ہے تو پھر طاہر اشرفی جھوٹا ہے کہ جو طارق جمیل صاحب کو غلط کہہ رہا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اب آپ اندازہ لگائیں کہ ہمارے کچھ اینکرز کو طارق جمیل صاحب کو کاؤنٹر کرنے کے لیے طاہر اشرفی کی ضرورت پڑ گئی. آپ انحطاط اور زوال دیکھیے اور بدقسمتی دیکھیے. اور یہ سب سے زیادہ تکلیف ہوئی حامد میر صاحب کو, ظاہر ہے سچ کڑوا ہوتا ہے, ان کو سب سے زیادہ تکلیف ہوئی. میں ان کی ابھی ظاہر ہے یہ پورا پروگرام بھی کم پڑ جائے گا, 25 سے 30 آپ کو فنگر ٹپس کے اوپر خبریں ان کی بھی آپ کو گنوا سکتا ہوں جو جھوٹی خبریں ہیں. اتنے جھوٹ وہ بولتے ہیں. سب سے زیادہ جو جھوٹ جن کے سوشل میڈیا پہ لوگوں میں جو سب سے زیادہ اس وقت لوگوں کو پتا ہے کہ انہوں نے یہ جھوٹ بولے ہیں, وہ حامد میر صاحب ہیں. سب سے زیادہ تکلیف ان کو ہو رہی تھی, اور وہ کہہ رہے ہیں میں انڈورس کرتا ہوں جی طاہر اشرفی صاحب کو. اچھا صدیق, میں آپ کی بات میں ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گی, پھر آپ اپنی گفتگو کو کنٹینیو کیجئے گا. وہ آپ نے کہا کہ سب سے زیادہ تکلیف ان کو ہوئی ہے, تو مجھے تو بالکل یہ لگا جس طرح وہ ایک جملہ ہوتا ہے نا کہ چور کی داڑھی میں تنکا. اب آگے آپ مکمل کر دیجئے. جی بالکل, آپ نے درست کہا, چور کی داڑھی کی تنکا. میرا یہ خیال ہے کہ میں نے جو اپنا پوائنٹ آف ویو دینا تھا وہ دیا ہے. میرا خیال ہے ہمیں اس موقع کا فائدہ اٹھانا چاہیے کہ خلیل الرحمان قمر صاحب ہمارے ساتھ ہیں, تو ان سے زیادہ بات کرنی چاہیے تاکہ لوگ زیادہ ان کو سننا چاہتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, قمر صاحب کی طرف میں آتی ہوں. ٹھیک ہے, بڑی اچھی بات کی آپ نے صدیق, بہت اچھی بات کی. دیکھیں ایسے صحافی بھی ہیں کہ جو بڑوں کو ریگارڈ دینا جانتے ہیں, اور آپ عالم دین کا مذاق اڑا رہے, تمسخر کا نشانہ بنا رہے, اور اس کے بعد آپ سمجھ رہے ہیں کہ بہت بڑی اچیومنٹ ہو گئی. شرم آنی چاہیے ایسے لوگوں کو. خلیل صاحب آپ کی طرف آنا چاہتی ہوں. اب یہ جو واقعی
اینکرز جو معافی کا مطالبہ کر رہے تھے, کیا انہوں نے کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولا ہوگا؟ کیا انہوں نے زندگی میں کبھی غلطی نہیں کی ہوگی؟ اور ساتھ ہی میں ایڈ کرنا چاہوں گی, آپ نے کہا کہ ان کو معافی شاید نہیں مانگنی چاہیے تھی. مجھے لگتا ہے کہ اس بندے نے معافی مانگ کے اپنا قد بڑھا لیا. پوچھیں کیسے؟ جو ضدی بندہ ہوگا اور وہ غلطی بھی کرے گا, اپنی غلطی بھی نہیں مانے گا, وہ کہے گا میں نے غلط نہیں کیا. لیکن چلے انہوں نے معافی مانگی, جو بھی ان کے ذہن میں تھا, جو بھی سوچ کر مانگی, مجھے لگتا ہے انہوں نے اپنا قد بڑھا لیا. کیا یہ لوگ معافی مانگیں گے جو ان سے سوال پوچھ رہے تھے؟ کبھی معافی مانگیں گے؟ انہوں نے کیا کبھی زندگی میں غلطیاں نہیں کی؟ میرا جو ذاتی خیال ہے ڈاکٹر فضا, میرا جو ذاتی خیال ہے وہ آدمی بڑا اس لیے ہو گیا ہے کہ اس نے شاید ملکی حالات کو سامنے رکھا, ورنہ انہوں نے جو بات کہی تھی کیا اس بات میں کی آپ کہیں نے؟ جھوٹ اور غلطی کہاں تھی؟ بالکل وہ بالکل سچ کہہ رہے تھے. جس قدر جھوٹ بولا جاتا ہے ان چینلز کے اوپر, یہ خدا کی قسم جھوٹ کی کمائی کھاتے ہیں. اور ہم صبح سے لے کر شام تک یہ جو چند نام نہاد لمبی زبان والے اینکرز کا ٹولہ ہے, ان کی جو ہم بدماشیاں دیکھتے ہیں اور جس طرح یہ تھانے داری نظام کو چلا رہے ہیں, مجھے یوں لگتا ہے خدا نخواستہ ہم ان کے ہاتھوں یرغمال ہیں اور ہماری روٹی پانی کے ذمہ دار یہ ہیں. خدا کے واسطے ان لوگوں کو بہت جلدی ان کا محاسبہ کرنا ہوگا, ان سے پوچھ تاچھ کرنی ہوگی. ان کے یکایکی بننے والے اتنے اثاثوں کو کی چھان بین کرنا ہوگی. ہم کہیں بہت بڑی حماقت کر رہے ہیں. شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ ہمارے سیاستدانوں میں اتنی خرابیاں ہیں کہ وہ کسی کا محاسبہ کیا کریں گے, کسی کی پوچھ تاچھ کیا کریں گے. انہوں نے خود تو لفافے دے کر پالا ان کو. میں تو سوچتا ہوں کہ میں اور میرا دوست بڑا دبنگ صحافی ہے صدیق جان, میرا دل کرتا ہے کہ میں دعا کروں کہ یا اللہ لفافے لینے والے سب صحافی کتے کی موت مر جائیں. تو میں سوچتا ہوں بچیں گے کتنے. اور پھر شاید ایسی دعا, اگر خدا نخواستہ میں کبھی کسی کو بد دعا نہیں دیتا, ایسی بد دعا قبول ہو گئی تو ہمارے پاس جو باقی تعداد بچے گی ہم ان کا کیا کریں گے؟ یہ میرے ملک کی بدقسمتی ہے. آپ کا جملہ بڑا گہرا ہے. جن کو ہم ایک ستون کی طرح, ایک ستون کا ایک, پلیز ہم ایسے اس صحافت کو انہی پچھلے چند سالوں میں ہم نے ہماری ملکی طاقت کا ایک بہت بڑا ستون سمجھ لیا. خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں یہی وہ حماقت ہے جو ہم نے کر دی ہے. اس حماقت کی بنا پر اگر ایسا کرنا تھا تو صحافیوں کو خدا کے واسطے پہلے ان کا کوئی ٹریننگ پروگرام شروع کرتے, پتہ تو چلتا کہ ان میں سچ بولنے کی طاقت اور گردہ ہے. ارے خدا کے واسطے ان کو تو صرف اس بات پر جج کیا جا سکتا ہے کہ یہ ایک دوسرے چینل کے پروگرام کو اچھا نہیں کہہ سکتے. یہ تو ایک دوسرے چینل کے مالک کے بارے میں اچھی بات نہیں کر سکتے. اور خلیل صاحب ذرا سنیے گا, پھر آپ کا میں کامنٹ چاہوں گی. میں نے سن رکھا تھا, بلکہ مطلب بڑا یہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ بڑا آپ سمجھ لیں کہ جی خلیل صاحب یہاں پہ زیادہ تر آپ کو بھی پتہ ہے کہ بات کی جاتی ہے کہ جی عورتوں میں حسد ہوتا ہے, مردوں میں نہیں ہوتا. عورتوں میں زیادہ حسد ہوتی ہے. ویسے اللہ کا شکر ہے میں کسی سے حسد نہیں کرتی. مجھے کوئی خوبصورت خاتون لگتی ہے, اس کی تعریف کرتی ہوں, اچھا کام کرتی, اپریشیٹ کرتی ہوں, کیونکہ میں اپنے آپ میں بہت مکمل ہوں, میں اپنے آپ سے بہت خوش ہوں, میں بہت کانفیڈنٹ ہوں, اس لیے میں کسی سے حسد نہیں کرتی. خلیل صاحب ایسے صحافی میں نے دیکھے ہیں جو بہت بڑے صحافی ہیں, وہ عورتوں سے حسد کرتے ہیں. ایسے مردوں کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ پلیز ذرا سنیے ڈاکٹر فضا. میں جب بینک جانے لگا ٹریننگ ختم ہونے کے بعد, تو میرے ابا نے مجھے روک کر کہا کہ سنو یار, وہاں نالائق لوگوں سے بچنا. تو میں نے کہا وہ نالائق لوگ مجھے کیسے پتہ چلے گا کہ یہ نالائق ہیں فی الفور؟ تو وہ مسکرائے اور انہوں نے کہا وہ جو بہت زیادہ بھونک رہے ہوں اور کام کوئی نہ کر رہے ہوں اور کتابیں ساری سامنے رکھی ہوں, انہوں نے سمجھنا وہ نالائق لوگ ہیں. تو یاد رکھیے گا, یہ جو آج اتنی جرت آ گئی, پہلے یہ شروع ہوئے سیاستدانوں سے, پھر فوج پر بھونکے, اب حد یہ ہے کہ یہ اتنے بڑے عالم دین پر بھونک رہے ہیں. یہ بدقسمتی اس ملک کی. میں کہتا ہوں خدا کے واسطے اس وقت تو ڈر جاؤ جب کرونا کی شکل میں ایک موت آپ کے سر پر کھڑی ہے. اللہ کے واسطے آپ احادیث پڑھ لو, ہمارے جو بزرگان دین ہیں ان کے بیانات سن لو. وہ ایسے وبائی ماحول میں فرماتے ہیں کہ خدا کے واسطے اللہ سے اپنے گناہوں کی معافیاں مانگو. اور یار ہم سب گنہگار لوگ ہیں. ہم نے آپ کے برابر جھوٹ نہیں بولے ہوئے,
ہمیں کوئی جو آپ دودھ کا اپنی دھلا نہیں، سچائیوں کوئی کے 100 لیے میں اس سے طرح 100 میدان نہیں، میں کوئی کودے پرفیکٹ نہیں ہیں. ہے. اور میں تو آپ سے سوال کر کر کے مر جاؤں گا. یہ مجھے تو جواب دینا ہوگا جب تک میں زندہ ہوں کہ ایک آدمی کے لیے آپ یہ کیسے کہنے کے لیے نکلے کہ اس کو رہا کر دو. آپ نے کیا قانون، سب وہ قانون سے بالا تر تھا، اس کے خلاف ایف آئی آر نہیں ہوئی. ایف آئی آر ہو جائے تو کیا آپ کو کورٹ کے سامنے پیش نہیں ہونا؟ آپ خدا کے واسطے آپ کو کوئی شرم نہیں آتی کہ بجائے اس کے کہ آپ یہ بولتے کہ اس آدمی کو انصاف دیا جائے؟ میں بھی کہتا ہوں اس آدمی کو انصاف دیا جائے، اگر وہ بے گناہ ہے تو اس کو چھوڑ دیا جائے. آپ سارے کا سارا ٹولہ ایک انتہائی امیر کبیر آدمی. اچھا خلیل صاحب، ویسے میرا تجزیہ ہے کہ انصاف وہ مانگتا ہے جو بڑا کانفیڈنٹ ہوتا ہے کہ میں نے کچھ غلط نہیں کیا. آپ کو خوف نہیں آ رہا؟ حتیٰ کہ جاوید ہاشمی جیسا آدمی، وہ بیماری کی اس حالت میں جہاں موت سامنے کھڑی، اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے، وہ بلا خوف وہ بھی ماسک پہن کر اس شخص کی رہائی کے لیے باہر نکل آیا ہے. اور یار اللہ سے ڈرو خدا کے واسطے. ٹھیک ہے، ہم معاشی طور پر ایک پاتال میں گری ہوئی قوم ہیں، ہم سیاسی طور پر اتنے جھگڑوں میں الجھے ہوئے ہیں. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. خلیل الرحمان قمر صاحب آپ کا بہت شکریہ. صدیق جان آپ کا بھی. اور صدیق آپ نے خلیل صاحب کو بڑا سمجھ کے ٹائم دیا، آپ نے کہا کہ آج ان سے زیادہ گفتگو کی جائے. اس کے لیے آپ کو یہ چیز کہنا میں نہیں بھولوں گی آن ایئر. ڈاکٹر فضا اکبر خان کو دیجیے اجازت. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل سیم ٹائم سیم چینل کا. زندگی نے وفا کی دعاؤں میں یاد رکھے گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھے گا. اللہ نگہبان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.